बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू इन्फो वर्ल्ड गैलेक्सी। इस वीडियो में इस्लामियात 9th क्लास बाब 4 का दूसरा चैप्टर ईमानत और दियानत की एक्सरसाइज को सॉल्व करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपने इस पूरा चैप्टर की रीडिंग कर लेनी है ताकि आपको पता चल जाए कि इसमें क्या क्या बताया हुआ है। तो अब हम एक्सरसाइज की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहला सवाल है, ईमानत और दियानत का ताल्लुक़ है। तो इसका सही जवाब है ज़िंदगी के हर शोबे से ईमानत और दियानत का ताल्लुक़ है। दूसरा है, हिजरत मदीना के वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अमानतें मौजूद थी। अलीफ कुफार मक्का की, सही जवाब है कुफार मक्का। थर्ड, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुफार मक्का को अमानतें वापस लुटाईं। अलीफ जवाब सही है, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने। फोर, किसी के राज की हिफाजत करना कहलाता है। सही जवाब है अमानत किसी के राज की हिफाजत करना कहलाता है। 5, हदीस मुबारक के मुताबिक मजलिस में की गई बात है। सही जवाब है ईमानत हदीस मुबारक के मुताबिक मजलिस में की गई बात है। सवाल नंबर 2, मुख्तसर जवाब दें। पहला सवाल है, ईमानतदारी से क्या मुराद है। तो आपने पहले हेडिंग दे देनी है, ईमानतदारी से मुराद। हेडिंग देकर फिर आपने लिखना है पेज नंबर 51 पे यहाँ से यहाँ तक। ईमानत और दियानत से मुराद किसी भी शय और काम को उसके दुरुस्त तकाज़ों के मुताबिक अंजाम देना है। ईमानत और दियानत का ताल्लुक़ सिर्फ माल से नहीं है, बल्कि इस्लाम में उसका तसव्वुर निहायत वसी है और ईमानत और दियानत का ताल्लुक़ ज़िंदगी के हर शोबे से है। तो इसका जवाब यहाँ से यहाँ तक है। ठीक है। सवाल नंबर 2, कुरान मजीद की आयत करीमा की रोशनी में अमानत की अहमियत बयान करें। तो इसका जवाब पेज नंबर 52 पे 51 पर है। अरशाद बारी ताला है, आपने हेडिंग देनी है कुरान की रोशनी में, फिर यहाँ से यहाँ तक लिखना है। तर्जुमा लिख के, बेशक अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है कि अमानतें उनके हकदारों के सुपुर्द करो। तो इसका सेकंड क्वेश्चन का आंसर यहाँ से यहाँ तक है। थर्ड सवाल है, हज़रत अबू सुफियान ने हरकुल के दरबार में क्या जवाब दिया। तो इसका जवाब है पेज नंबर 52 पे। यहाँ से एक मरतबा हरकुल रोम के बादशाह ने अबू सुफियान, जो अभी दायरे इस्लाम में दाखिल नहीं हुए थे, से सवाल किया कि मक्का मुकरमा में जो शख्स नबूवत के दावेदार है वो तुम्हें किस चीज़ का हुक्म देते हैं। तो अबू सुफियान ने गवाही दी कि वो नमाज, सच्चाई, पाक दामनी, इफ़ा अहद और ईमानतदारी का हुक्म देते हैं। हरकुल ने कहा कि ये बातें नबी ही की सिफ़ात हो सकती हैं। ठीक है, इसका जवाब यहाँ से यहाँ तक, थर्ड क्वेश्चन का आंसर। सवाल नंबर 4, बददियानती और धोखाधड़ी के कोई से 2 नुकसानात तहरीर करें। तो इसका जवाब है पेज नंबर 52 पे। बददियानती और धोखाधड़ी से इंसानी माशरों में बदअतमादी और इंतशार जैसे मनफी रुझानात पर रोक पाते हैं और इंसान की तख्लीक के मकासद फ़ौत हो जाते हैं और इंसान न सिर्फ अशरफुल मखलूक़ात के अजीम मर्तबे से गिर जाता है। ठीक है, इसका जवाब यहाँ से यहाँ तक है। आप पॉइंट बना के लिख सकते हैं। पहला यहाँ से लेकर यहाँ तक लिख लें, यहाँ तक लिख लें। दूसरे यहाँ से लेकर यहाँ तक लिख लें पॉइंट बना के। ठीक है। सवाल नंबर 5 है, अमानतों की अदाई के सिलसिले में अफराद माशरा की ज़िम्मेदारियाँ क्या हैं। तो आप इसकी हेडिंग देंगे, अमानतों की अदाई के सिलसिले में अफराद माशरा। ठीक है, यहाँ तक लिख के फिर आपने इसका जवाब देना है। अमानतों की अदाई का सिलसिला हुक्मरान वक्त से शुरू होकर एक खातिम तक आता है। हुक्मरान अपने फ़राइज़ अदा करें, रियाया की जान माल और इज़्ज़त की हिफाजत करें, अदल कायम करें और अहद मनसब अहले लोगों के सुपुर्द करें। उलमाए दीन हक लोगों को पहुँचाने की अमानत अदा करें। मालदार और अगनिया अपने अमवाल में से गुरबा व मसाकिन की मावनत का फरीज़ा अदा करें। लोग दफातर में अपने औकात की पाबंदी करें। तो सवाल नंबर 5 का आंसर यहाँ से यहाँ तक है। ठीक है, तफसीली जवाब दें। पहला है, कुरान और सुन्नत की रोशनी में अमानत की अहमियत और इकसाम बयान करें। तो इसका सबसे पहले आपने बता देना कि ईमानत और दियानत से मुराद क्या है। ठीक है, इसकी हेडिंग दे के आपने यहाँ से यहाँ तक लिख लेना है। फिर उसके बताना सबसे बड़ी अमानत क्या है, इसकी हेडिंग दे देनी है, वो यहाँ से लेकर यहाँ तक लिख लें।
یہاں تک لکھ لیں کہ سب سے بڑی دیانتداری خالق کائنات سے انسانوں کا وہ عہد ہے جس کی پاسداری کے لیے انسان کو دنیا میں بھیجا گیا. باقی تمام امانتیں اسی بنیادی تصور سے وابستہ ہے. حقوق اللہ اور حقوق العباد کی ادائیگی بھی ان میں داخل ہے. پھر آپ نے ہیڈنگ دینی قرآن کی روشنی میں. اس کی ہیڈنگ دے کر ارشاد باری تعالیٰ ہے لکھ کر پھر آپ نے لکھنا ہے بے شک اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ امانتیں ان کے حقداروں کے سپرد کرو. ٹھیک ہے، قرآن کی روشنی میں یہ لکھ لینا. پھر آپ نے حدیث کی روشنی میں لکھنا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس شخص کا کوئی ایمان نہیں جو امانت پوری نہیں کرتا. ٹھیک ہے، اس کا جواب یہ پھر حدیث کی روشنی میں لکھ کے. ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ نے بتا دینا ہے تھوڑا سا یہ والا امانت دیانت کی صورتیں. ٹھیک ہے، پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی حدیث کی روشنی میں آ جائے گا. یہ بھی آپ لکھ لیں. امانت کا تقاضا ہے یہ ہے کہ جس کی امانت ہے اس کو ادا کر دی جائے اور جو خیانت کرے اس کے ساتھ بھی خیانت نہ کی جائے. یہ لکھ لیں. پھر اگر آپ یہ والا واقعہ لکھنا چاہتے ہیں تو یہ بھی لکھ لیں. پھر دیانتی کے بارے میں اگر آپ بتانا چاہتے ہیں تو ٹھیک ہے بتا دیں. پھر لاسٹ پہ آپ نے لکھنا ہے حاصل کلام. حاصل کلام آپ نے لازمی لکھنا ہے. جیسے آپ سائنس کمپیوٹر بایولوجی میں کنکلوژن وغیرہ لکھتے ہیں تو آپ نے یہاں پہ بھی حاصل کلام لازمی لکھنا ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اسلامی تعلیمات کی روشنی میں امانت و دیانت کو اپنائیں تاکہ ہمارا معاشرہ ایک اسلامی اور فلاحی معاشرہ بن سکے اور ہم دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل کر سکے. اس کا جواب پھر لانگ میں یہ بتا دینا ہے. پہلے آپ نے اس کی ڈیفائن بتانی ہے. پھر یہ بتانے سب سے بڑی امانت داری کیا ہے یہ بتا کے پھر قرآن کی روشنی میں بتانا ہے. پھر حدیث کی روشنی میں بتانا ہے. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد آپ پھر حاصل کلام بتا دیں. انف ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ انہوں نے قرآن و سنت کی روشنی میں امانت کی بتایا ہوا ہے. اور اقسام کے بارے میں پوچھا ہوا ہے. اقسام میں آپ نے پہلے یہ لکھنا ہے امانت. اقسام میں یہ کیا آ جائے گا؟ امانت کی ادائی کا سلسلہ حکمران. یہ والا لکھ لیں. ٹھیک ہے، یہ لکھ لیں امانت کی اقسام کی ہیڈنگ دے کر، یا یہ بھی لکھ سکتے ہیں امانت کی ادائی کا سلسلہ، امانتوں کی ادائی کا سلسلہ. یہ والی ہیڈنگ دے دیں یا یہ والی ہیڈنگ دے کے یہاں تک لکھ لیں. ٹھیک ہے، فرسٹ لانگ کا آنسر یہاں سے یہاں تک ہے. ٹھیک ہے، پیج نمبر 52 کی سیکنڈ لائن تک ہے فرسٹ لانگ کا آنسر. پھر آپ نے لاسٹ میں بتا دینا ہے حاصل کلام. ٹھیک ہے، یہ والا یہاں سے یہاں تک یہ لانگ میں بتا دینا ہے. اب ہے سیکنڈ، سیرت طیبہ سے امانت کی کوئی ایک مثال بیان کریں. تو یہ والا سوال نمبر 52 پہ ہے. پیج نمبر 52 اوپن کر لیں. اس کا پہلے آپ نے ہیڈنگ دینی ہے سیرت نبوی کی روشنی میں، یا یہ بھی دے سکتے ہیں یا سیرت طیبہ سے امانت کی مثال کی بھی ہیڈنگ دے سکتے ہیں. پھر آپ نے لکھنا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امانت داری کے پیکر تھے، اس لیے کافر اور مشرک بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق اور امین کہہ کر پکارتے تھے. یہاں تک لکھنے کے بعد آپ نے ہیڈنگ دینی ہے اہل مکہ کی امانتیں. یہ والی مثال بتائی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، ہجرت مدینہ کی رات تک اہل مکہ کی امانتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی مرتضیٰ کے حوالے کی اور مدینہ منورہ کی طرف ہجرت فرمائے. تو یہاں تک لکھ کے پھر آپ نے یہ والی ہیڈنگ دینی ہے روم کے بادشاہ کے سامنے ابو سفیان کی گواہی. اس کی ہیڈنگ دے کے آپ نے یہاں سے یہاں تک لکھنا ہے. ٹھیک ہے، اور یہی آپ کا سیکنڈ لانگ کا آنسر یہاں سے یہاں تک ہے. ٹھیک ہے، چھوٹا سا ہے، آپ نے اچھے سے یاد کر لینا. ٹھیک ہے، ہیڈنگ کے ساتھ لکھیں گے تو آپ کا بہت اچھا اٹیمپٹ ہوگا اور آپ کو اچھے نمبر بھی مل جائیں گے. اب ہمارا چیپٹر کمپلیٹ ہو چکا ہے. تو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں. تھینک یو سو مچ.